लाते हैं हमारे अगले मुकर्रर रुकने शूरा खतीबुल इस्लाम अलामा फरूकुल हसन कादरी साहब। तेरे दरिया में तूफान क्यों नहीं है, तेरे दरिया में तूफान क्यों नहीं है, खुद ही तेरी मुसलमान क्यों नहीं है, खुद ही तेरी मुसलमान क्यों नहीं है। अबस है शिकवाए तकदीर यज़्दां, अबस है शिकवाए तकदीर यज़्दां, तो खुद तकदीर यज़्दां क्यों नहीं है, तो खुद तकदीर यज़्दां क्यों नहीं है। ताजदार खत्म नबूवत स्टेज पर मौजूद अमीर मोहतरम कायद मिल्लत इस्लामिया अल्लामा साद हुसैन रज़वी साहब दामत बरकातुहुल आलिया, जिगर गोश अमीर अल मुजाहिदीन अक्स अमीर अल मुजाहिदीन साहबजादा मोहम्मद अनस हुसैन रज़वी दामत बरकातुहुल आलिया और तमाम अरकान शुरा मुअज़्ज़ज़ मेहमानान नज़ीर वक़ार, चंद बातें आपके सामने गोशगुजार करनी है कि खिदमत इस्लाम और जिहाद के लिए उलमा का किरदार, हमारे अकाबरीन का किरदार, अगर हम इस पे भी तफसील बात करें तो बहुत लंबा मौजू है। मुख्तसरन ये है कि कायनात में क़ियामत तक आने वाले सबसे बड़े उलमा के सरदार, सबसे बड़े असातिज़ा के सरदार हमारे आका मौला खुद हैं, और आपने अपने से आलिम भी बनाया और मुजाहिद भी बनाया, और इसी किरदार पे चलते हुए सहाबा किराम और अहले बैत की रविश पे चलते हुए हमारे अकाबिर आए और अपने अपने दौर में, अपने दौर के जालिम से लेके अपने दौर के जाबिर और फासिक तक, उस तक एक ही पैगाम पहुंचाया, ला ताअत li मखलूकिन फी मासियतिल खालिक, किसी सूरत भी अल्लाह की नाफरमानी मखलूक की इताअत के लिए नहीं की जाएगी। और एक बंदा यहाँ पे बात कर रहा था, कहते हैं हम देखते हैं लोग 14 अगस्त पे मीनारे पाकिस्तान भी आते हैं, लेकिन ये वाला मंजर नहीं होता, फलां के प्रोग्राम में भी लोग आते हैं, फलां सियासी पार्टी भी अपने बंदे बाहर से बड़े पैसे दे के बुलवाती है, पर ये मंजर नहीं होता। मैं उन्हें कहना चाहता हूँ इसकी वजह सिर्फ एक है, वो रसूलुल्लाह की मोहब्बत, वो रसूलुल्लाह के प्यार का दर्स जो किबला अमीर अल मुजाहिदीन ने दिया, उसकी बरकत से इन लोगों के रवैये देख के मुझे याद आया जब हजरत याह्या बिन याह्या आप हजरत इमाम मालिक के सामने बैठे हुए पढ़ रहे और इतने में आवाज आई कि मदीने में हाथी आया है, देखने के लिए कोई आना चाहे, तो लोग उस तरफ जाने लगे। तो हजरत इमाम मालिक ने ऐसे याह्या बिन याह्या को देख के कहा, तुम नहीं जाओगे हाथी देखने के लिए? उन्होंने कहा मैं यहाँ हाथी देखने नहीं आया, मैंने इतना लंबा सफर इसलिए किया है, जिसने रसूलुल्लाह की हदीस पढ़ाने के लिए अपनी जिंदगी वक्फ की है, मैं उसको देखूंगा, उससे नबी की हदीस सुनूंगा। तो मैं यही कहूंगा ये कौम इसलिए आई है, हम इधर उधर नहीं जाएंगे, जिस नारे के लिए बाबा जान ने बुलाया है उसी नारे पे यहाँ पे रहेंगे कि पाकिस्तान का मतलब क्या, दस्तूर रियासत क्या होगा, पाकिस्तान का मतलब क्या। और यहां पे जितने भी जिम्मेदारान आ रहे हैं वो आपको एक ही बात समझा रहे हैं कि हुजूर के दीन के लिए आपने जिद्दोजहद करनी है। जैसे कि अमीर अल मुजाहिदीन ने अपने असलाफ के तर्ज अमल को जिंदा किया, अल्लामा फजल हक खैराबादी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिन्होंने सबसे पहले फतवा जिहाद अंग्रेज के खिलाफ 1857 में दिया, और फिर उसके पादाश में आपको काला पानी की जेल भी हुई, और फिर आपको फांसी तख्तेदार पे भी चढ़ाया गया। लेकिन तख्तेदार पे चढ़ने के बाद भी हमारे अकाबिर ने एक ही बात बताई है कि ये याद रखिए, जान दी जा सकती है लेकिन नजरिए पे सौदा नहीं किया जा सकता। जिस वक्त कोर्ट के अंदर खड़े होके मजिस्ट्रेट भी चाह रहा हो कि मैं इसको रिलीफ दे दूं और गवाह भी मुनहरिफ हो रहा हो,
کہ جی فضل حق تو تھا جس نے فتویٰ دیا تھا، لیکن یہ نہیں پتا کہ یہ فضل حق تھا یا کوئی اور تھا۔ تو آپ سے پوچھا تو آپ نے کہا فضل حق بھی میں ہوں، اور جس نے فتویٰ دیا ہے وہ فتویٰ بھی میرا ہی لکھا ہوا ہے، دنیا کو بتانے کے لیے کہ یاد رکھنا یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دنیا میں کی ٹھوکر سے صحرا دریا سمٹ کر پہاڑ کی ہیبت سرائی، شہادت ہے مطلوب مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ اور اسی کردار پہ چلتے ہوئے علامہ سید کفایت علی کافی رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے 1857 سے 1858 میں مراد آباد رسول اللہ کی ختم نبوت اور ناموس رسالت اور نبی کے نظام کے نفاذ کے لیے کوشش کی، اور دنیا نے دیکھا کہ آپ کو جس وقت گرفتار کر کے کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے وہی منظر جو آج لبیک کے لیے دکھا رہے ہیں پھرتیاں، 2 دن میں مقدمہ 4 مئی کو پیش ہوئے، جناب اعلیٰ 4 مئی کو پیش ہوئے اور 6 مئی تک مقدمہ ختم کر کے پھانسی چڑھا بھی دیا گیا۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں آج کورٹ ہمارے معاملے میں جو پھرتیاں دکھا رہا ہے یہ پہلے کی آج کی نہیں ہے، یہ صدیوں سے روش چلی آ رہی ہے، لیکن ہمارے آباء و اجداد اسی منزل کے راہی ہیں۔ تخت دار سامنے ہوگا تو مزاج وہی شیروں والا ہوگا کہ بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ نام شان جہاں مٹ جائیں گے، لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا۔ ہمارے اسلاف کا یہی طریقہ ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل کو بھرے دربار میں کوڑے مارے جا رہے ہیں، سرکاری مولوی سامنے آ کے مناظرہ بھی کر رہا ہے، اس کو پکھیاں بھی جھلی جا رہی ہیں اور امام صاحب سامنے جواب بھی دے رہے ہیں اور کوڑے بھی کھا رہے ہیں، قیامت تک لوگوں کو بتانے کے لیے کہ سرکاری ملاؤں کا پروٹوکول لینے والے جب مرتے ہیں تو مر جاتے ہیں، لیکن حضور کے نام پہ کوڑے کھا کے، اسلام کے لیے کوڑے کھا کے مرنے والے جب مرتے ہیں تو نام مرتا نہیں ہے، نام زندہ رہ جاتا ہے، کیونکہ دنیا یہ جانتی ہے اے حلقہ درویشاں وہ مرد خدا کیسا، اے حلقہ درویشاں وہ مرد خدا کیسا، بلکہ تھوڑی ترمیم سے کہوں اے حلقہ درویشاں یہ مرد خدا کیسا، اے حلقہ درویشاں یہ مرد خدا کیسا ہے، جس کے گریباں میں ہنگامہ روستہ خیز ہے، جس کے گریباں میں ہنگامہ روستہ خیز
اس آخری اور سپاہ کی نشست میں بابا جان علیہ رحمہ کے اس جناب اعلی عظیم لشکر کے سامنے کھڑے ہو کے پاکستان اور عالم اسلام کے ان تمام سرکاری علماء کو کہنا چاہتا ہوں اور حرم کے اندر کھڑے ہو کے کفر کی نمائندگی کرنے والے غزہ کے جہاد کو فتنہ کہنے والے اور پھر بدماشوں عیاشوں کی تابعداری کا درس دینے والے ان حکمرانوں کے آگے حجی جی کرنے والے علماء کو کہنا چاہتا ہوں قبلہ بابا جان کے پاس بھی آئے تھے کچھ سرکاری لوگ اور آ کے کہنے لگے ہر ایک سے آپ کی ٹکر ہے، آپ کا گزارا کیسے ہوتا ہے؟ تو ہمارے بابا جان ایک شعر پڑھا کرتے تھے، تو آیا نہ ڈرتے کیوں بد نصیبہ ہزاراں رنگاں وچ رنگے دے محمد، تو آیا نہ ڈرتے کیوں بد نصیبہ ہزاراں رنگاں وچ رنگے دے محمد، تو آیا نہ ڈرتے کیوں بد نصیبہ ہزاراں